बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा ख़ान और एक बड़ी ख़बर दिफाई नुक्ता निगाह से वो मेरे पास आई तो मैंने कहा मैं आपसे भी शेयर कर दूं। और ख़बर ये है कि पाकिस्तान कहाँ रवायती कहाँ एटमी, और अब पाकिस्तान इलेक्ट्रिक हथियारों के अंदर भी जो है वो चाहता है कि उसके पास आ जाएं। और इस तरह की ख़बर जो है आ भी गई है कि चाइना से पाकिस्तान LY-1 जो कि इसी माह सितंबर में जो नुमाइश हुई थी चीन में, उसमें नुमाइश के लिए पेश की गई थी एक ऐसी लेज़र गन जो दूर से, बल्कि बहुत दूर से बहुत सारे जहाज़ों को, मिसाइल्स को, ड्रोन्स को, हेलीकॉप्टर्स को जो है और छोटी कश्तियों को तबाह बर्बाद कर सकती है। ये साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट है जी। और इसी इसी की एक ख़बर का हवाला देकर डिफेंस पोस्ट वालों ने भी पूरा इस पर व्लॉग किया और उन्होंने बताया कि पाकिस्तान, इस अखबार के मुताबिक साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट, ये अखबार जो है सरकारी सतह पर चाइना में छपता है। और इसमें एक आर्टिकल लिखा गया है जिसका मौजू ये है कि पाकिस्तान लेज़र हथियारों की और जो है उसका ख्वाहिशमंद है। और इस पर कोड किया गया है साबिक एक एडमिरल अहमद सईद साहब को, जिन्होंने कहा कि पाकिस्तान इस तरह के हाईटेक वेपन्स को लेने के लिए इंटरेस्टेड। और हाईटेक वेपन्स में इस वक्त सबसे जो जदीद तरीन किस्म है वो लेज़र गन्स की है। आप उसकी तस्वीर जो है वो साथ साथ देख भी रहेंगे। मॉर्निंग पोस्ट की जो साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट है, उसकी तस्वीर भी मैं साथ इसीलिए पोस्ट कर रहा हूँ ताकि आपको ये लगे कि ये जो है इस बात में कितनी हकीकत है। और ये यकीनन पाकिस्तान कब लेगा, इसकी टेक्नोलॉजी कैसे ट्रांसफ़र होगी और क्या पाकिस्तान ख़ुद से भी लेज़र बनाएगा, ये आज का मेरा मौजू है। इससे पहले जो है मुख्तलिफ ममालिक जो हैं लेज़र गन्स बनाते हैं, जिनमें जो सबसे जदीद तरीन है वो अमेरिकन गन है, EOS उसको EOS बोलते हैं। और वो लेज़र गन जो है उसकी भी काफ़ी रेंज है, लेकिन चाइना ने इससे एक कदम आगे निकला। चाइना ने 8x8 के ट्रक पर माउंटेड लेज़र गन को नुमाइश के लिए पेश किया। और ये लेज़र गन जो है ये बहरी जहाज़ों पर भी नस्ब की जा सकती है, इसको ज़मीनी टर्मिनल्स बनाकर भी नस्ब किया जा सकता है, और इसको ट्रक माउंटेड भी बनाया जा सकता है क्योंकि इसको काफ़ी हैवी पावर चाहिए होती है। अब तक की इतलात के मुताबिक इसकी जो रेंज है, जो कि एक इलेक्ट्रिकल वेपन है, इसकी जो रेंज है वो 50 से 150 किलोवाट तक है। और ये भी ऐसी खबरें भी मौजूद हैं कि जिसमें ये कहा जा रहा है कि शायद जो इसकी ताकत है वो 400 किलोवाट तक भी है, लेकिन इसकी तस्दीक नहीं है। बहरहाल 50 से 150 किलोवाट तक की तो तस्दीक भी की जा रही है। और इस सिस्टम से निकलने वाली लेज़र बीम 25 किलोमीटर तक के अंदर जहाँ जहाँ कोई ऐसा दुश्मन वेपन, दुश्मन हथियार, दुश्मन का मिसाइल या एंटीशिप मिसाइल, दुश्मन का एंटीशिप मिसाइल आएगा इसकी रेंज में, तबाह बर्बाद ये ना कर दिया जाएगा। ये ना नज़र आने वाली एक ऐसी लेज़र बीम होगी जिसके रेंज में आने वाली हर चीज़ जो है वो नीस्तो नबूद हो जाएगी और जलकर खाक हो जाएगी। और पाकिस्तान जल्द अज जल्द इसको लेना चाहता है क्योंकि पाकिस्तान का दुश्मन बहुत बड़ा है जी। पाकिस्तान का दुश्मन साथ खड़ा है, और ये साथ खड़े दुश्मन के लिए चाइना ने ये लेज़र बीम बनाई है। और आपको पता है कि जंग मई में भी दुश्मन ने ड्रोन्स का इस्तेमाल किया था, जिनको हमने अपनी बंदूकों से गिरा लिया और उनको हमने ट्रैक भी कर दिया था। लेकिन इसके बाद एक ज़रूरत इस अमर की भी थी कि ऐसी लेज़र सरहद बना दी जाए जिसके अंदर जो भी चीज़ आए वो जलकर खाक हो जाए, जो उड़ने वाली चीज़ हो, जिसमें मिसाइल्स हैं, जहाज़ हैं, हेलीकॉप्टर्स हैं, अगर इसकी रेंज के अंदर आते हैं तो ये इनकी इफ़ेक्टिवनेस बहुत ज़्यादा है। अब तक की इतलात के मुताबिक ये तकरीबन मुफ्त वाला काम है। इंटरसेप्टर्स आपको पता है, मिसाइल्स इंटरसेप्टर्स जितने हैं जिसके आपने नाम सुने होंगे, पाकिस्तान के पास भी है J-19C के नाम से और ZC के नाम से, और फिर S-400, S-300 इस तरह के सिस्टम भी हैं जो इंटरसेप्टर्स कहलाते हैं। वो बहुत कीमती और बहुत महंगे होते हैं, जबकि ये इसकी कीमत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि जो अमेरिकन गन है वो सिर्फ $5 पर इंटरसेप्ट के हिसाब से कास्ट करती है, क्योंकि आपने सिर्फ उसको बिजली मुहैया करनी है, और वो भी आपने बहुत पावरफुल जो है आपने एक जनरेटर समझे जो कि लगाना है,
جس سے یہ بجلی حاصل کرے گا اور پھر اس کو بجلی کو لیزر میں تبدیل کرے گا، اور لیزر جو ہے آنے والے ہر فلائنگ آبجیکٹ کو جلا کر خاکستر کر دے گی۔ یہ ویپن پاکستان میں کب آئے گا اس بارے میں تو ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ نے کچھ نہیں بتایا، لیکن ہاں انہوں نے ایڈمرل صاحب کے حوالے سے، جو سابق ایک پاکستان نیوی کے ایڈمرل ہیں، کہ ہمیں اپنے بحری جہازوں میں اس کی تنصیب کرنی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں، کیونکہ ستمبر میں بھی اس کو شو کیس کیا گیا ہے، اس کو لگایا گیا ہے نمائش میں، تو اس کے بعد اس کی خریداری میں کون کون سے مراحل ہیں وہ ہم نے طے کرنے ہیں۔ لیکن ایک بات کا اصولی فیصلہ ہو چکا ہے کہ پاکستان ہر جدید دفاعی ٹیکنالوجی جو ہے اس کو حاصل کرے گا۔ یہ دفاعی ٹیکنالوجی ہے، یاد رکھیے گا، یہ روکے گی، انٹرسیپٹرز ہیں، میزائلز کو، جہازوں کو، ہیلی کاپٹرز کو یہ روکے گی۔ یہ اس کو جو ہے وہ کسی پر حملہ کرنے کے لیے ہم ہرگز اس کا استعمال نہیں کریں گے۔ اس میں بہت سارے اس میزائل سے، اس لیزر کے سسٹم کے ساتھ بہت سارے ریڈارز جو ہیں وہ بھی انٹیگریٹڈ ہیں، اور ان انٹیگریٹڈ ریڈارز کے ذریعے ہی یہ اپنے دشمن کو پہچان کر پھر اس کو جلانے کا کام کرتے ہیں۔ تو لیزر کی دنیا میں جو جدید الیکٹریکل ہائی ٹیک ویپنز ہیں، ان کی دنیا میں اگر چین اور امریکہ اور برطانیہ جیسے ممالک جو ہیں وہ داخل ہو چکے ہیں، تو پاکستان بھی اس میں داخل ہوا چاہتا ہے۔ بہت جلد پاکستان ایسے لیزر ہتھیاروں سے لیس ہو جائے گا۔ پاکستان پہلے بھی استعمال کرتا ہے، لیکن وہ تباہ کرنے سے زیادہ جو ہے وہ ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے کام آتے ہیں، لیکن اس میں بھی ایسی پاورز تو ہوتی ہیں کہ چھوٹے ڈرونز کو تو گرایا جا سکتا ہے، لیکن اب پاکستان ایک ہائی ٹیک ہتھیار جو ہے وہ لے رہا ہے، اور پاکستان نے حال ہی میں سعودی عرب سے ایک ڈیفنس پیکٹ کیا ہے، اور اس کی ضرورت جو ہے وہاں بھی پڑ سکتی ہے، جو کہ سعودی عرب ہے۔ اور اگر وہاں پر سعودی عرب پر کوئی حملہ کرتا ہے، کوئی میزائل، کوئی ہیلی کاپٹر، کوئی ڈرون، تو یہ اس کو بھی تباہ و برباد کر سکتا ہے۔ تو پاکستان کو اس لیے بھی اب ضرورت ہے کہ پاکستان کی فوج کے پاس دو ملکوں کو بچانے کا، ایک یہ ارض پاک جس کو ہم پاکستان کہتے ہیں، دوسری ارض مقدس جس کو ہم حرمین کہتے ہیں۔ تو یہ دونوں مقدس سرزمینوں، پاکستان میں مقدس سرزمین ہے سر، دونوں مقدس سرزمینوں کو بچانے کے لیے پاکستانی فوج کو ہائی ٹیک ہتھیاروں کی ضرورت ہے، اور جس کے لیے LY-1 کا انتخاب کیا گیا ہے۔ یہ ڈائریکٹ انرجی لیزر ہتھیار ہے جس کا استعمال کیا جانا ہے، اور اس کے لیے پاکستان نے تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ احمد سعید صاحب کا یہ جو بیان ہے، ہمارے سابق کمانڈر کا، ان کا بیان بڑا معنی خیز ہے اور بڑا زبردست ہے کہ پاکستان اس کو لے گا، کیونکہ پاکستان ہر وہ ٹیکنالوجی جو جدید دفاعی ٹیکنالوجی ہے اس کا حصول پاکستان کے لیے ضروری ہے، اور اب تو بہت ہی ضروری ہے کہ اب ہمارے پاس دو سرزمینوں کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر لگا دیا ہے، ایک ارض پاک پاکستان اور دوسری ارض مقدس حرمین۔ تو یہ ایک نئی ٹیکنالوجی تھی، میں نے کہا میں ہائی ٹیک ٹیکنالوجی کے حوالے سے یہ ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ نے جو آرٹیکل لکھا ہے اس سے اخذ کیا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان بہت جلد ایسے لیزر ہتھیاروں سے لیس ہوگا جو دشمن کے برے ارادے سے آنے والے، پاکستان کی طرف بڑھنے والے ہر میزائل کو تہہ و بالا کر دے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔